तुम सारा दिन करती ही क्या हो, ये एक ऐसा जुमला है जो तीर की तरह जाके सीने में लगता है। और मैं कहती हूँ कि ये अल्फाज जो है ना हर औरत को सुनने पड़ते हैं कि तुम सारा दिन करती क्या हो, चाहे गुस्से में, प्यार से या फिर जो है ना तन से, लेकिन कहा ज़रूर जाता है। इतनी थकन सारा दिन काम भी करते रहो ना तो नहीं होगी, लेकिन ये एक जुमला जो है ना इतना ज़्यादा थका देता है, इतना ज़्यादा थका देता है ना कि जिसकी थकन जो है ना वो उतरती ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। औरत जो सारा दिन घर को संभाल रही होती है, घर के एक एक फ़र्द का ख्याल रख रही होती है, हर एक की पसंद नापसंद को अहमियत दे रही होती है, अपने सब ख्वाबों, ख्वाहिशों और खुशियों की कुर्बानी दे के हर किसी की खुशी का ख्याल रख रही होती है। औरत जो है ना 1 घंटा भी घर से चली जाए, चाहे मार्केट चली जाए, किसी के घर चली जाए, कहीं भी चली जाए, वापस आने तक घर का नक्शा जो है ना वो चेंज हो चुका होता है। या फिर एक दिन उसकी तबीयत ख़राब हो जाए तो तब भी जो है ना पूरा घर ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी ना तो उसकी कोई कदर होती है और ना अहमियत। और इसी तरह के जुमले, इसी तरह के अल्फाज जो है ना उसको बोल बोल के, और वो हमेशा ये सुन सुन के ना जलती बुझती रहती है, और एंड पे क्या होता है कि वो डिप्रेशन में चली जाती है। जब कोई इंसान बेबस होता है ना तो वो कुछ भी नहीं कर सकता, तो या तो वो रोएगा या फिर चीखेगा, और एंड पे फिर उसको इन अल्फाजों से जो है ना बुलाया जाता है कि ये बदमिजाज औरत है, ये बदजुबान औरत है और ये पागल औरत है। हालांकि औरत को ना 2 बोल प्यार के चाहिए होते हैं, 2 बोल तारीफ़ के चाहिए होते हैं, और कुछ भी नहीं चाहिए होता। लेकिन ये 2 बोल प्यार के और तारीफ़ के हमारे माशरे में बोलना, मैं तो कहती हूँ कि ऐसे है जैसे गुनाह समझा जाता है। जैसे जो है ना वो बोल देंगे तो पता नहीं औरत जो है ना वो क्या कर लेगी। यकीन करें 2 बोल कोई प्यार के बोल देता है ना या तारीफ़ कर देता है तो औरत जितनी मर्जी थकी होती है, जितना मर्जी उसने काम किया होता है, वो सब कुछ भूल जाती है, सारी थकन उसकी उतर जाती है, और वो दोबारा से ऐसे ताज़ा दम हो जाती है कि जैसे उसने कोई काम किया ही ना हो। उसकी सारी थकन जो है ना चुटकियों में भाग जाती है। बहुत सारी मेरी प्यारी बहनें, औरतें जो है ना ये सारी चीज़ें घर में फेस कर रही होती हैं, परेशान हो रही होती हैं, लेकिन मैं कहूँगी कि परेशान नहीं होना आपने, जलना बुझना कुड़ना नहीं है, डिप्रेशन में नहीं जाना आपने। कोई आपकी इज़्ज़त करता है नहीं करता, कोई आपको अहमियत देता है नहीं देता, कोई आपकी बात सुनता है नहीं सुनता, कोई बात नहीं, इस बात की टेंशन मत लें। खुद की इज़्ज़त खुद करें, खुद का ख्याल खुद रखें, खुद को अहमियत दें। जब आप खुद को अहमियत नहीं देती ना तो सामने वाला भी आपको अहमियत नहीं देते। तो इसीलिए आपका अपना ख्याल रखना, आपकी अपनी इज़्ज़त करना और ख़ुद को अहमियत देना बहुत ज़रूरी है। बेशक हम सारा दिन जो है ना घर के कामों में मसरूफ़ रहते हैं, लेकिन दिमाग तो चलता रहता है ना, उसमें सारा दिन यही चीज़ें चलती रहती हैं जो हमारा ज़हनी सुकून जो होता है ना उसको बर्बाद करके रख देती हैं। तो ये सब आपने नहीं करना, आपने वो चीज़ करनी है जो आपको खुशी देती है। देखें सारा दिन जो है आप दूसरों की खुशी का ख्याल रखती हैं, दूसरों को अहमियत देती हैं, लेकिन आप अपने लिए क्या कर रही हैं? आप ख़ुद को अहमियत दे रही हैं? आप अपनी खुशी का ख्याल रख रही हैं? कभी आपने सोचा है कि आपकी खुशी किस चीज़ में है? कभी आपने ख्याल किया है कि आप किस चीज़ में खुश रहती हैं? आपको क्या चीज़ सुकून देती है? आप खुद के बारे में तो सोचती ही नहीं है। देखें लोगों को तो आप कभी भी राज़ी नहीं कर सकती, लोगों को आप कभी भी खुशी नहीं कर सकती, लेकिन एक चीज़ आप कर सकती हैं, आप ख़ुद को बदल सकती हैं। आप बहुत सारे लोगों को नहीं बदल सकती, लेकिन आप ख़ुद को बदल सकती हैं। बदल सकती हैं तो अपनी सोच को बदल सकती हैं, और ये आपने करना है। जब आप अपनी सोच बदलेंगे, आप ख़ुद को अहमियत देंगी, ख़ुद को जो है ना वैल्यू देंगी, तो फिर लोग भी आपको देंगे, लोग भी आपकी इज़्ज़त करेंगे, लोग भी आपको कहेंगे कि हाँ इसने भी कुछ किया है। लेकिन जब आप ख़ुद ही अपने आप को जो है ना बिल्कुल हर किसी से कमतर समझेंगी कि मैं तो कोई चीज़ ही नहीं हूँ, मैं तो घर में पड़ी एक फ़जूल चीज़ हूँ, मैं सारा दिन करती ही क्या हूँ, मेरा तो कोई काम ही नहीं है। जब आप अपने बारे में खुद ही ये सोचेंगी तो फिर देखें कोई आपको क्यों अहमियत देगा, कोई आपकी क्यों कदर करेगा। और एक चीज़ कि ना करना ज़रूर सीखें। मैं ये नहीं कहती कि आप कोई आपसे काम कहे तो आप बदतमीज़ी करें या फिर जो है ना आप बदतमीज़ी से जवाब दें, लेकिन हाँ ना करना ज़रूर सीखें। जब आप हर किसी को हर वक्त मुयस्सर होते हैं ना तो फिर लोग आपको इस्तेमाल करते हैं, लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं, आपसे काम करवा के फिर आपको जो है ना बेइज्जत भी करते हैं, आपको वेले निकम्मे फारिग होने का ताना भी दे देते हैं। देखिए लोग आपसे काम ज़रूर ले लेते हैं, आपसे फ़ायदा ले लेंगे, लेकिन वो कभी ये नहीं सोचेंगे कि आपने अगर उनका काम किया है, आपने उनको अहमियत दी है, तो वो कोई आपकी शुक्रगुजारी करेंगे या फिर आप क्या जो है ना कोई एहसानमंद होंगे। नहीं, वो हमेशा यही सोचेंगे कि इसके पास टाइम था तो इसने मेरा काम कर दिया, क्योंकि ये फारिग होती है, ये तो घर में होती है, इसका कोई और काम ही नहीं होता, तो इसमें क्या बड़ा मसला है कि इसने मेरा काम कर दिया। लेकिन ये तो आपको पता होता है ना कि आपने वो काम कैसे किया। आपने तो सिर्फ यही सोच के किया ना, आपने तो अगले बंदे को रिस्पेक्ट दी, इज़्ज़त दी,
اور جو ہے اس کو اہمیت دی اور اس کا کام کر دیا، اپنے ہزاروں کاموں کو جو ہے نا سائڈ پہ کر کے۔ تو بس جب کبھی بھی آپ کسی کو نہ نہیں بولتے نا، بے شک یہ آپ کی نیچر ہوتی ہے، آپ کی عادت ہوتی ہے، آپ کا جو ہے نا بڑا دل ہوتا ہے، اور جب آپ کسی کو بھی نہ نہیں بولتے، ہر وقت جو ہے نا ہر کسی کے کام آ جاتے ہیں، تو پھر اگلا بندہ آپ کا فائدہ ہی اٹھاتا ہے، آپ کو صرف استعمال کرتا ہے۔ ہاں میں یہ نہیں کہتی کہ کسی کو اگر آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے تو آپ نہ کریں، ہاں آپ دیکھیں کہ سچ میں کسی کو بہت ضرورت ہے تو وہاں پہ ہیلپ بھی کریں، اور وہاں پہ جو ہے نا کسی کام بھی آ جائیں، لیکن وہاں پہ بالکل یہ چیزیں نہ کریں جہاں آپ کی نہ تو کوئی قدر ہوتی ہے اور نہ آپ کی اہمیت ہوتی ہے۔ بہت ساری میری بہنیں میں نے دیکھا ہے، اپنے سامنے بھی دیکھا ہے کہ 2-2 3-3 4-4 دن جو ہے نا وہ نہاتی نہیں ہیں، نہا لیتی ہیں تو 2-2 3-3 دن جو ہے نا سر میں کنگھی ہی نہیں کرتی کہ بس ٹائم ہی نہیں ملا، یا پھر وہی پرانے گندے کپڑے پہن کے گھر میں پھرتی رہتی ہیں کہ ہم نے کہاں جانا ہے۔ تو دیکھیں کپڑے اگر ہم لیتے ہیں تو لازمی نہیں ہے کہ ہم کہیں جائیں تب ہی پہنیں، آپ کا بھی حق ہے کہ آپ کپڑے جو ہے نا گھر میں بھی پہنیں، گھر میں بھی جو ہے نا آپ صاف ستھری ہو کے رہیں اور کام کریں، اچھے کپڑے پہن کے، صاف ستھرے کپڑے پہن کے بھی کام کیا جا سکتا ہے۔ یہ نہیں میں کہتی کہ آپ فینسی کپڑے یا پھر اس طرح کے لش پش کپڑے پہن کے آپ جو ہے کچن میں آ جائیں اور ہانڈیاں پکائیں اور صفائیاں کریں، لیکن نہیں، اگر آپ کے پاس صاف ستھرے کپڑے ہیں ان کو اچھا سا پریس کریں اور اس کے بعد جو ہے نہائے دھوئیں اور کپڑے اچھے پہن کے کام شروع کر دیں اپنے۔ چیز جو ہے نا، ایک چیز آپ آزما کے دیکھ لیں کہ جب آپ نے 2-2 3-3 دن نہایا نہیں ہوتا نا، تو تب جب آپ کام کر رہی ہوتے ہیں نا کچن میں یا کوئی بھی کام، تو آپ کتنی چڑچڑی ہو رہی ہوتی ہیں، آپ کو غصہ آ رہا ہوتا ہے، آپ جو ہے نا ہر کسی کے ساتھ غصے سے بول رہی ہوتی ہیں، لیکن ایک چیز آپ کر کے دیکھیں کہ آپ جو ہے نا نہا دھو کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے اور اس کے بعد جو ہے نا ہلکی سی لپسٹک لگا کے جب آپ کام شروع کریں گی نا، تو آپ یقین کریں جتنی مرضی گرمی ہوگی، جتنا مرضی کام ہوگا، آپ کا موڈ اچھا ہو جائے گا، آپ کا جو ہے نا دماغ ریلیکس ہوگا، اور آپ اتنے پیار سے کام کریں گی نا، آپ کو لگے گا بھی نہیں کہ آپ جو ہے نا تھک گئی ہیں۔ لیکن اگر آپ بغیر نہائے گندے کپڑے اور اسی حلیے میں جو ہے نا جب آپ کام کرتے ہیں نا، تو آپ نے اتنا کام نہیں بھی کیا ہوتا نا تو بہت زیادہ آپ تھک جاتے ہیں۔ تو دیکھیں نہانے دھونے پہ، صاف ستھرے کپڑے پہننے سے یا ہلکی سی لپسٹک لگانے سے اس پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے نا، اس پہ تو کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں کرتے کہ ابھی کر لیں گے ابھی کر لیں گے، نہیں، سب سے پہلے آپ نے یہی کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے کام سٹارٹ کرنے ہیں، تو پھر دیکھیں کتنے سکون سے آپ کے کام ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، میں کہتی ہوں کہ خود کا خیال آپ خود نہیں رکھیں گی نا تو کوئی بھی آپ کا خیال نہیں رکھے گا، کوئی آپ کو اہمیت نہیں دے گا۔ اپنے ساتھ وقت گزاریں، اپنے ساتھ جو ہے نا پیار کریں، جب تک آپ خود اپنے ساتھ پیار نہیں کریں گی تو کوئی بھی آپ سے پیار نہیں کرے گا۔ بہت ضروری ہے آپ کا اپنے ساتھ پیار کرنا، اپنے لیے جو ہے نا ٹائم نکالنا، اپنا جو ہے نا انجوائے کرنا، پورے دن میں نا اپنے لیے ٹائم ضرور نکالا کریں، اپنی خوشی کے لیے بھی کچھ کیا کریں۔ کوئی تو آپ کی ہابی ہوگی نا، کوئی تو آپ کی خواہش ہوگی، کوئی تو آپ کی کسی چیز میں تو خوشی ہوگی، کتنے شوق ہوتے ہیں ہم عورتوں کے، لیکن ہم سب بھول گئی ہوتی ہیں۔ شادی سے پہلے اور شادی کی بہت دیر بعد تک مجھے رسالے پڑھنے کا بہت شوق تھا، جو میری بہت ساری بہنوں نے پہلے پڑھے ہوں گے، جو اب تو اتنا خیر کوئی نہیں پڑھتا، لیکن مجھے بہت شوق تھا تو میں پڑھتی تھی۔ اور اس کے بعد وہ پڑھ لیں اگر آپ کو وہ اچھے لگتے ہیں تو، یا پھر جو ہے نا آپ کا دماغ یا آپ کا دل پریشان ہے، آپ اداس ہیں، تو آپ جو ہے وہ کوئی ذکر کر لیں، اذکار کر لیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر لیں، دیکھیں پھر آپ کو بہت سکون ملے گا۔ کوئی بھی آپ کا شوق ہے، کوئی بھی آپ کے پاس ہنر ہے، آپ اس میں لگ جائیں، سلائی آتی ہے تو مشین لے کے بیٹھ جائیں، اپنا کوئی سوٹ سلائی کر لیں، اپنے بچوں کے کپڑے جو ہے نا وہ سی لیں، تو آپ جو ہے نا کسی نہ کسی طرح خود کو بیزی کریں۔ جب آپ بیزی نہیں کرتی نا، جیسے ہی آپ کاموں سے فارغ ہوتی ہیں یا پھر کام بھی کرتی رہتی ہیں تو یہ سوچیں چلتی رہتی ہیں، تو جب آپ اپنے لیے ٹائم نکالیں گی، خود کو اہمیت دیں گی، خود کی خوشی کا خیال رکھیں گی نا، تو پھر جو ہے نا بہت سکون ملے گا آپ کو، اور آپ کو ہر چیز اچھی لگے گی۔ آپ لازمی نہیں ہوتا کہ خوش جو ہے نا وہ بہت زیادہ پیسے ہوں تبھی رہا جاتا ہے، یا پھر خوش تبھی رہا جاتا ہے جب بہت ساری آسائشیں ہوں۔ کم چیزوں میں بھی، کم پیسوں میں بھی خوش رہنے کا ہنر جو ہے نا وہ ضرور آنا چاہیے۔ اور ایک چیز ضرور کہوں گی کہ آپ یہ ضرور سوچیں کہ آپ بھی انسان ہیں اور آپ کا بھی جو ہے نا خوش رہنے کا آپ کو بھی حق ہے۔ تو ولاگ آپ نے دیکھ لیا، جو کچھ میں نے کیا، جو بنایا۔ آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ آپ سب کو بہت مبارک ہو، اور آج میں نے حادث سے نیا قرآن پاک منگوایا تھا اور ماشاءاللہ سے میں اس کو پڑھوں گی، اور آپ کے ساتھ جو ہے نا ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجئے گا، اور اگر آپ نئے ہیں میرے چینل پہ، آپ کو میرا چینل اچھا لگا ہے اور میری مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر سبسکرائب بھی کر دیجئے گا، ورنہ اگر یہاں تک آ گئے ہیں تو لائک ضرور کر دیں، ٹھیک ہے؟ ویڈیو کو لائک کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔